बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 7। अलम तरा अन्नल्लाह अंज़ला मिनस समाई माअ। अलम तरा अन्नल्लाह अंज़ला मिनस समाई माअ। तर्जुमा आ मीन्स क्या, लम का मतलब होता है नहीं, तरा मीन्स तुमने देखा, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, अंज़ला अंज़ला का मतलब होता है नाजिल किया, मिन का मतलब होता है से, अस्समा मीन्स आसमान, एंड मा का मतलब होता है पानी। आ का मतलब होता है व्हाट, लम का मतलब होता है नो, तरा तुमने देखा, अन्नल्लाह नो डाउट अल्लाह, अंज़ला अंज़ला मीन्स सेंड्स डाउन, नाजिल करना, सेंड्स डाउन, मिन का मतलब होता है फ्रॉम, अस्समा मीन्स स्काई, एंड मा का मतलब होता है वाटर। तो उर्दू में अगर हम लोग तर्जुमा देखते हैं तो तर्जुमा होता है, क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ताला ने आसमान से पानी नाजिल किया। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ताला ने आसमान से पानी नाजिल किया। इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन होगा, हैव यू नॉट सीन दैट अल्लाह सेंड्स डाउन। यहाँ पर जो वर्ड है अंज़ला, अंज़ला का मतलब यहाँ पे होता है सेंड्स डाउन वाटर फ्रॉम द स्काई, आसमान से अल्लाह ने पानी नाजिल किया, क्या तुमने नहीं देखा। चलिए आ जाते हैं आयत नंबर 8 पर। अहसिन कमा अहसन अल्लाहु इलैक। अहसिन का मतलब होता है भलाई करो, कमा का मतलब जैसा कि, अहसन अल्लाह अल्लाह ने भलाई की, इलैक तुम्हारे तरफ, का मतलब होता है तुम्हारे, इला का मतलब होता है की तरफ। इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन होगा, अहसना भलाई करो, अहसना मीन्स टू गुड, कमा मीन्स एज, अहसन अल्लाह अल्लाह डिड गुड, इलैक फ्रॉम यू। अब उर्दू में तर्जुमा देखते हैं, भलाई करो जैसा कि अल्लाह ने तुम्हारे साथ भलाई की। अब उसका ट्रांसलेशन होगा, डू गुड एज अल्लाह हैज़ डन गुड टू यू। अब उसके बाद है 9 नंबर, इन्नका लन तखरिकुल अर्ज़ा वलन तबलुगल जिबाला तूला। इन्नका लन तखरिकुल अर्ज़ा वलन तबलुगल जिबाला तूला। इन्न का मतलब होता है बेशक, का मतलब होता है बेशक तुम, लन का मतलब होता है हरगिज़ नहीं, तखरिकु का मतलब है फाड़ सकते हो, अल अर्ज़ का मतलब होता है ज़मीन, वह का मतलब होता है और लन का मतलब होता है हरगिज़ नहीं। जैसे यहाँ पे लन वर्ड यूज़ हुआ है हरगिज़ नहीं, दोबारा सेम वर्ड यूज़ हुआ है, लन का मतलब होता है हरगिज़ नहीं। तब लुगा का मतलब होता है पहुँच सकते हो, अल जिबाल का मतलब होता है पहाड़, और तूला का मतलब होता है बुलंदी में। अब वर्ड टू वर्ड इंग्लिश में ट्रांसलेशन होगा, इन्ना का मतलब होता है नो डाउट, का मतलब होता है यू, लन का मतलब होता है नेवर, तखरिकू का मतलब होता है टीयर अप, अल अर्ज़ मतलब ज़मीन, वलन वो का मतलब होता है और लन का मतलब होता है नेवर, तब लुगा मतलब पहुंच सकते हो, रीच टू रीच, अल जिबाल मीन्स पहाड़, एंड अल जिबाल को इंग्लिश में बोलते हैं माउंटेन, एंड तूला का मतलब होता है हाइट। तो अगर हम लोग इसका उर्दू में तर्जुमा करेंगे तो इसका मीनिंग होगा, बेशक तुम हरगिज़ नहीं ज़मीन को फाड़ सकते और ना ही पहाड़ों की बुलंदी को पहुंच सकते हो। बेशक तुम हरगिज़ ज़मीन को नहीं फाड़ सकते, इसका मतलब ये हो गया, ये जो आयत है, आयत में ये बताया गया कि इंसान कितना भी बड़ा हो जाए, कितना भी कुछ भी कर ले, तो वो अपने आप को उसको अकड़ के नहीं चलना चाहिए, क्योंकि ज़मीन को वो कितना भी ज़्यादा अकड़ के चले वो ज़मीन को फाड़ नहीं सकते, और कितना भी अपना सीना बुलंद कर ले वो पहाड़ों की बुलंदी को नहीं पहुंच सकते। अब इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन देखते हैं। ट्रांसलेशन है, इंडीड यू कैन नॉट टीयर द अर्थ अपार्ट, तुम पहाड़ों को नहीं फाड़ सकते, नॉर यू कैन रीच द हाइट्स ऑफ द माउंटेन, और ना ही तुम पहाड़ों की हाइट तक पहुंच सकते हो। चलिए देखते हैं 10 नंबर आयत, इन्नल मुबज़्ज़िरीना कानू इख्वान शयातीन। इन्नल मुबज़्ज़िरीना कानू इख्वान शयातीन। इन्ना का मतलब होता है बेशक, अल मुबज़्ज़िरीन का मतलब होता है फजूल खर्ची करने वाले लोग, ऐसे लोग जो बिना किसी वजह के पैसा खर्चा करते हैं। कानू का मतलब होता है थे, यहाँ पर है मतलब लेंगे, और इख्वान का मतलब होता है ये
بھائی کی جمع ہے اخوان، اور شیاطین مطلب ہوتا ہے شیطانوں کے. چلیے انگلش میں مطلب دیتے ہیں. ان کا مطلب ہوتا ہے نو ڈاؤٹ. المبذرین کو ہوتا ہے ایکسٹرا ویگنٹ، جو زیادہ پیسہ خرچہ کرتے ہیں. کانو مینس ویئر اور آر. اخوان مینس بردر، اینڈ شیاطین مینس شیطان، اور یو کین کال اٹ ایز اے ڈیول. تو یہاں پہ ترجمہ ہوگا اردو میں، بے شک فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. مطلب یہ کہ فضول خرچی کرنے سے ہم لوگوں کو روکا گیا ہے. اب اس کا انگلش میں ٹرانسلیشن ہوگا انڈیڈ دا ایکسٹرا ویگنٹ آر بردرس آف سٹان. یہاں پہ جو ورڈ یوز ہوا ہے سٹان بھی بول سکتے ہیں اور ڈیول بھی بول سکتے ہیں. اوکے چلیے شروع کرتے ہیں 11واں نمبر کا. اجتنبوا کثیرا من الظن. اجتنبوا کثیرا من الظن کیا مطلب ہوا؟ اجتنبوا کا مطلب ہوتا ہے اجتناب سے ورڈ بنا ہے بچو. اجتنبوا کثیر کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ، من کا مطلب ہوتا ہے سے، اور زن کا مطلب ہوتا ہے گمان. اب اس کا انگلش میں اجتنبوا کا مطلب ہوتا ہے پروٹیکٹ یور سیلف. کثیر کا مطلب ہوتا ہے ٹو مینی. من کا مطلب ہوتا ہے فرام، اور زن کا مطلب ہوتا ہے سسپیشیس. کیا مطلب ہوا؟ بہت سی بدگمانی سے بچو. اس کا ٹرانسلیشن ہوگا اوائڈ ٹو مینی سسپیشنس. مطلب بہت زیادہ جو لوگ بری باتیں سوچتے ہیں یا کسی کے تعلق سے بدگمانی کرتے ہیں، اس سے بچنے کا ہم کو حکم دیا گیا ہے. اس کے بعد آتے ہیں آیت نمبر 12. وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. وہ کا مطلب ہوتا ہے اور، لا کا مطلب ہوتا ہے نہ، نہیں. تعصو کا مطلب ہوتا ہے فساد کرو. فی کا مطلب ہوتا ہے میں. ارض کا مطلب ہوتا ہے زمین. مفسدین مطلب فسادی بن کر. اب اس کا انگلش میں ٹرانسلیشن ہوگا. وہ کا مطلب ہوتا ہے اینڈ. لا مینس نو. تعصو مینس ٹو کوئرل. فی کا مطلب ہوتا ہے ان. ارض کا مطلب ہوتا ہے ارتھ. مفسدین مینس کوئرل اور کرپشن. تو یہاں پہ اردو میں ترجمہ ہوگا اور زمین میں فساد پھیلاتے مت پھرو. انگلش میں ٹرانسلیشن ہوگا اینڈ ڈو ناٹ اسپریڈ کرپشن ان دا لینڈ. زمین میں فسادی پناہ مت کرو یا فساد کے جیسے فساد مت پھیلاؤ. اس کے بعد آتے ہیں 13 نمبر پر. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا. ربنا، رب کا مطلب ہوتا ہے رب. انا کا مطلب ہوتا ہے ہم، ہمارے. ربنا اے ہمارے رب. اتمم، اتمم ورڈ بنا ہے تمام سے، پورا کرنے سے، پورا کر دے. انا لنا ہمارے لیے. لا کا مطلب ہوتا ہے فور کے لیے، اور نا کا مطلب ہوتا ہے ہمارے، ہمارے لیے. نورنا ہمارے نور کو. وغفر لنا، وا کا مطلب ہوتا ہے اور، اغفر لنا ورڈ بنا ہے مغفرت سے، اور لنا کا مطلب ہوتا ہے ہماری مغفرت. مطلب لنا کا مطلب ہوتا ہے ہمارے لیے. تو اگر اس کا انگلش میں ہم لوگ میننگ دیکھیں گے، ربنا کا مطلب ہوتا ہے او مائی لارڈ اور اللہ. اتمیم کا مطلب ٹو کمپلیٹ اور ٹو فلفل. لنا مینس فار اس. نورنا اور لائٹ. وغفر لنا اینڈ وہ کا مطلب ہوتا ہے اور، پھر وغفر کا مطلب ہوتا ہے فارگیو اس. لنا مینس فارگیو. لنا مطلب فار اس، ہماری مغفرت کر دے. تو اگر ہم لوگ اس کا اردو میں ترجمہ دیکھیں گے تو اردو میں ترجمہ ہوگا اے ہمارے رب، ہمارے لیے ہمارے نور کو مکمل کر دے اور ہماری مغفرت فرما. اس کا ٹرانسلیشن ہوگا او لارڈ اللہ کمپلیٹ اور لائٹس فار اس اینڈ فارگیو اس. تو اس طریقے سے ہمارے یہ چیپٹر بھی کمپلیٹ ہوتا ہے.